अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 19 मद का बयान। तख्ती नंबर 19 मद का बयान। नंबर 1, हुरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल होगा। मद्दे मुत्तसिल होगा, जिसको मद्दे वाजिब भी कहते हैं। नंबर 2, हुरूफ मद्दा के बाद अगर हमजा दूसरे कलीमे में हो तो मद्दे मुनफसिल होगा यानी मद्दे जायज होगा। नंबर 3, हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर अगर जज्म या तशदीद हो तो मद्दे लाजिम होगा और एक अलिफ से जायद खींच कर पढ़ने को मद कहते हैं। हमने हिंदी में भी लिख दिया। तख्ती नंबर 19 मद का बयान। नंबर 1, हुरूफ मद्दा के बाद। अब क्या है, जो हरूफ मद्दा आपने 6 किस्म के पढ़े हैं ना, अलिफ मद्दा, वो मद्दा, या मद्दा, खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश। उन हरूफ मद्दा के बाद हमजा उसी कलीमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल होगा। मद्दे मुत्तसिल होगा। और हरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलीमे में हो तो मद्दे मुनफसिल होगा। और हरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर जज्म या तशदीद हो तो मद्दे लाजिम होगा। ये ध्यान रखना है। अगर हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर जज्म इसको बोलते हैं और तशदीद, या तो जज्म आ जाए या तशदीद आ जाए तो क्या होगा, मद्दे लाजिम होगा और एक अलिफ से जायद खींचकर पढ़ने को मद कहते हैं। हुरूफ मद्दे आप एक अलिफ के बराबर, और एक अलिफ से जायद खींचकर पढ़ने को क्या बोलते हैं, मद। और ये कब होंगे, जैसे हुरूफ मद्दा आपने पढ़े हैं, अलिफ, वाव साकिन, या साकिन, खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश। अब इनके बाद की बात हो रही है। हमजा उसी कलमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल होगा और हमजा दूसरे कलमे में हो तो मद्दे मुनफसिल होगा। और हुरूफ मद्दा के बाद वाले हर्फ पर जज्म या तशदीद हो तो मद्दे लाजिम होगा। एक अलिफ से ज्यादा खींचकर पढ़ने को मद कहते हैं। यह आपने अच्छी तरह से समझ लिया, अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखिए मद्दे मुत्तसिल। नंबर 1 पे क्या था, मद्दे मुत्तसिल। जा, हमने ज्यादा रखी थे, 4-5 अलिफ के बराबर इसको खींचना है। जा, जीम अलिफ मद जबर जा, हमजा जबर अ, जा, इसकी हिज्जे हैं। जीम अलिफ पहले हर्फ बोलने हैं, उसके बाद इस पे मद है तो वो बोलना है, उसके बाद हरकत में से कौन सी हरकत है वो बोलनी है। जीम अलिफ मद जबर जा, हमजा जबर अ, जा, सीन या मद जेर सी, हमजा ताजबर अत, सी अत। सीन वाव मद पेश सू, हमजा पेश उ, सू उ। तो आपके हिज हो गए और इसको आपने खींच भी लिया। अब ये कैसे पता चलेगा कि ये हुरूफ मद्दा के बाद हमजा है? ये तो आपने उसे अगर ध्यान से देखे आप तो समझ लिया होंगे। ये क्या है, अलिफ से पहले क्या है, जबर, तो क्या होगा, अलिफ मद्दा, तो हर्फ हो गया ना अलिफ। हुरूफ मद्दा के हर्फ में से है ना अलिफ, जबकि उससे पहले जबर हो। अब उसी कलमे में, ये कलीमा एक ही है ना यहाँ से यहाँ तक, क्या है, हमजा उसी कलमे में है तो क्या बोलेंगे, मद्दे मुत्तसिल होगा। यहाँ देखो या साकिन से पहले जेर है तो या मद्दा होगा। हुरूफ मद्दा में से या साकिन भी है ना, और या साकिन से पहले क्या होना चाहिए, जेर। और जेर के बाद क्या है उसी कलमे में, या हुरूफ मद्दा के बाद क्या है उसी कलमे में, हमजा। सी, इसको इसलिए क्या करेंगे, एक अलिफ नहीं, इसको 4 या 5 अलिफ खींचना है। सी अत। अब यहाँ पर भी वो साकिन है, हर्फ मद्दा के एक हर्फ कौन सा है, एक हर्फ है इसका वो साकिन, और वो साकिन से पहले क्या हो, पेश। और उसके बाद क्या है, हमजा उसी कलमे में है, इसी कलमे में, तो क्या बोलेंगे, सू, मद्दे मुत्तसिल बोलेंगे। अब ये है मद्दे मुत्तसिल जो आपने यहाँ तक पढ़ लिया, इतने आगे आते रहेंगे इंशाअल्लाह, उसको हम बताते रहेंगे। मद्दे मुनफसिल क्या होगा, मद्दे मुनफसिल अगर हमजा दूसरे कलीमे में हो तो उसको क्या बोले, फिर क्या होगा, मद्दे मुनफसिल कब हो, जब हरूफ मद्दा हो और उसके बाद दूसरे कलमे में हमजा हो। जैसे फा, या मद जेर फी, हमजा मीम जबर अम, फी अम,
را زیر ری، فی امری، نون الف زبر نا، فی امرنا. یہاں دیکھیے یا ساکن سے پہلے زیر ہے، اور یا ساکن کیا ہے؟ حروف مدہ ہیں. حروف مدہ سے پہلے کیا ہو؟ زیر ہو. تو یہاں پر یہ موجود ہے. اور فی الگ کلمہ ہے، ہم امرنا یہ ہے الگ کلمہ. تو اب دوسرے کلمے میں کیا ہے؟ حمزہ. الف ہے، الف کے اوپر تو خالی نہیں ہوگا، الف کے اوپر کیا ہے؟ زبر. اب یہ کیا بنا؟ حمزہ. اور حمزہ دوسرے کلمے میں اگر آئے گا حروف مدہ کے بعد تو مد منفصل ہوگا. فی امرنا لا اقسم، لام الف مد زبر لا، حمزہ قاف پیش اق، لا اق، سین زیر سی، لا اقسی، میم پیش مو، لا اقسم. اب یہاں دیکھیے حروف مدہ کیسے ہے؟ الف ہے، الف سے پہلے کیا ہے؟ زبر. کیا بنا؟ حروف مدہ، یعنی الف مدہ ہو رہا ہے. تو اس حروف الف مدہ کے بعد کیا ہے؟ حمزہ دوسرے کے. لا الگ کلمہ ہے، اقسم الگ کلمہ ہے. تو اس میں کیا ہوگا؟ حمزہ ہے دوسرے کلمے میں. اب اس میں کیا ہوگا؟ مد منفصل ہوگا. جیسے لا اقسم قالوا انا، قاف الف زبر قا. دیکھو یہاں حرف مدہ ہے نا، لیکن یہاں پر حمزہ نہیں آیا، نہ پہلے اسی کلمے میں نہ دوسرے کلمے میں. تو اس کو ہم صرف ایک الف کے برابر کھینچیں گے. قا، لام واو پیش، لام واو مد پیش لو، قالو، حمزہ نون زیر ان، قالو ان، نون الف زبر نا، قالو انا. اب دیکھیے وہ ساکن کیا ہے؟ حروف مدہ میں سے ہے، اور اس سے پہلے کیا ہو؟ پیش. تو پیش بھی یہاں پر موجود ہے، یعنی وہ مدہ پایا گیا. اور وہ مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں ہے تو کیا ہوگا؟ مد منفصل ہوگا. قالوا انا، یہ ہو گیا. اب یہ ہے مد متصل تھا اور یہ مد منفصل، یہ آپ نے سمجھ لیے دونوں. اب ہے مد لازم. الآن، کیسے پڑھنا ہے؟ الآن، حمزہ لام مد کھڑا زبر آل، حمزہ کھڑا زبر آ، آل آ، نون زبر نا، الآن. اب دیکھیے آپ نے 3 نمبر میں پڑھا تھا حروف مدہ کے بعد والے حرف پر اگر جزم، یعنی یہ والا جس کو سکون بولتے ہیں، یا تشدید ہو، جو تشدید اس طرح کی ہوتی ہے ہو، تو مد لازم ہوگا. اب یہاں حروف مدہ کیا ہے؟ کھڑا زبر برابر ہے الف مدہ کے. یہ کیا ہوا؟ حروف مدہ. اور اس کے بعد کیا اگلے حرف پر کیا ہے؟ جزم. آپ نے یہاں پر پڑھا تھا نا جزم، تو یہ کیا ہے؟ جزم. تو اب حروف مدہ کے بعد والے حرف پر کیا ہے؟ جزم. تو اس میں کیا ہوگا؟ مد لازم. اس کو کیسے کھینچیں گے؟ الآن. حمزہ ایک بار کھینچیے اور سن لیں. حمزہ لام، پہلے حرف بولنے ہیں یہ کرتے ہوئے. حمزہ لام مد کھڑا زبر آل، حمزہ کھڑا زبر آ، آل آ، نون زبر نا، آل آنا. یہ آپ کے سمجھ میں آیا ہوگا. پھر آپ نے یہ بھی پڑھا تھا کہ حروف مدہ کے بعد حرف پر تشدید ہو، جزم کے بعد کیا ہو؟ یا تو جزم ہو یا تشدید ہو، تب بھی مد لازم ہی ہوگا. حاجو کا، حا الف جیم مد زبر حاج، جیم و پیش جو، حاجو، کاف زبر کا، حاجو کا. اب اس کو ہم نے کیسے پڑھا ہے؟ اس کو حروف مدہ ہے نا، الف سے پہلے زبر ہے، حروف مدہ ہوا، اور حروف مدہ کے بعد والے حرف پر کیا ہے؟ تشدید. تو یہ کیا ہوگا؟ مد لازم. حاج. دیکھو اس میں بہت غلطی کیا ہوتی ہے، اس کو ڈبل نہیں پڑھتے، حاجو کا ایسے پڑھ دیتے ہیں. جیسے جب اس میں اس کو ملانا ہے حاج، پھر آگے کیا ہے؟ جو کا. تشدید والے حرف کو کتنی بار پڑھتے ہیں؟ 2 بار. یہ آپ نے تختی نمبر 13 میں پڑھا ہے. حاجو کا. یہ 4 یا 5 الف کھینچنا ہے، اور یہ 1 الف کیونکہ وہ مدہ ہے، وہ سکین سے پہلے یہاں پر پیش ہے. حاجو کا، حاجو کا، سانس نہیں توڑنا، حاجو کا. 2 بار اس کو پڑھنا ہے. والصافاتی،
वो स्वाद ज़बर वस, ये हरूफ शमसी तो छोड़ देने हैं। वो स्वाद ज़बर वस, हरूफ शमसी कौन सा है ये, और उसके पहले अलिफ और लाम को नहीं पढ़ते, ये आपने पढ़ा हुआ है। वो स्वाद ज़बर वस, स्वाद फा, मद खड़ा ज़बर सौफ, फा खड़ा ज़बर फा, वस्सौफ़ा ताज़ीर ती, वस्सौफ़ाती, ये आपके समझ में आया। देखो वो स्वाद ज़बर वस, वो स्वाद ज़बर वस। अब यहाँ देखिए ये मद्दे लाजिम क्यों हुआ, क्योंकि खड़ा ज़बर है, खड़ा ज़बर हरूफ मद्दा है, अलिफ मद्दा के बराबर होता है। तो इस हरूफ मद्दा के बाद फ़ा के ऊपर क्या है, तशदीद। अब इसको क्या करेंगे, मद्दे लाजिम 4 या 5 अलिफ खींचेंगे इसको, और इसके ऊपर खड़ा ज़बर है तो इसको हम 1 अलिफ खींचें, वस्सौफ़ाती, वस्सौफ़ाती। ये थोड़ी प्रैक्टिस इन हरफों में बहुत ज़रूरी है। जितना भी आप इसमें इसकी प्रैक्टिस करेंगे, सुनेंगे, सुन कर आप प्रैक्टिस करें तो इंशाअल्लाह आपके समझ में भी आएगा और आप इसको अच्छी तरह से पढ़ेंगे। अगर आपको कोई समझ में नहीं आता कमेंट कर दें कि इसमें हमें ये समझ में नहीं आया, तो इंशाअल्लाह हम उसको बताएंगे। आज का सबक यही है, हरूफ मद्दा तख्ती नंबर 19 मद का बयान। आज आपने अल्हम्दुलिल्लाह इसको मुकम्मल कर लिया। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।